बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हम भी नज़र रखते हैं कि ताज़ा शुमारा में आपका खैर मकदम। मैं हूँ आपका मेज़बान नाज़िम नज़ीर। नाजरीन, आज के शुमारे में हम जंगलात जो हमारा कौमी असासा है पर बात करेंगे। नाजरीन, आप जानते हैं कि वादी कश्मीर में हड़ताल कर्फ्यू का मामूल बन चुका है और अब कोरोना वायरस की वजह से गुज़श्ता 4 महीनों से मुसलसल लॉकडाउन है। इस लॉकडाउन के दौरान या कर्फ्यू के दौरान या हड़तालों के दौरान मामूलाती ज़िंदगी दरहम बरहम रहती है। लेकिन जब हम देखते हैं कि इन अयाम में, इस दौर पुरआशोब में, इन हालात में जहां लोग कसम पुरसी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, वहीं एक तबका स्मगलरों का जो इस ज़माने को, इन हालात को अपने लिए जीत और कामयाबी तस्वुर करते हैं। और ये लॉकडाउन या कर्फ्यू या हड़ताल उन स्मगलरों के लिए एक वसीला बन जाता है, क्योंकि जब हर तरफ सन्नाटा छाया होता है तो ये जंगल स्मगलर जंगलात में बेलगाम होकर सब्ज सरसब्ज दरख्तों का तहक़ीक़ करने में मसरूफ़ हो जाते हैं और कोई कसर बाकी नहीं छोड़ते हैं। और ये बात यहाँ काबिल ज़िक्र है कि जंगल स्मगलरों के लिए जंगलात का लूट करना मुमकिन नहीं था, लेकिन इन जंगलात के स्मगलरों को, जंगल स्मगलरों को जंगलात के मुहाफिजों यानी महकमा फॉरेस्ट, महकमा जंगलात के अफसरान और मुलाजमीन की पुष्ट पनाही हासिल है, जिसकी वजह से ये जंगल स्मगलर बेलगाम होकर, आज़ाद होकर जंगलात में जाकर सरसब्ज दरख्तान का तहक़ीक़ करके उसके बाद उनको कस्बों और बाज़ारों में लकड़ी, इमारती लकड़ी या चीर कर बेचते हैं, फरोख्त करते हैं। और इसका भरपूर हिस्सा उन मुहाफिजों को पहुंचता है, उन मुहाफिजों के लिए होता है जो उनकी पुष्ट पनाही करते हैं। हमें अक्सर इलाकों से शिकायत मौसूल होती हैं कि जंगल स्मगलर महकमे जंगलात के अफसरान और मुलाजमीन की हाजिरी में या उनके होते हुए भी जंगलात में इस्तादा सरसब्ज दरख्तान का तहक़ीक़ करते हैं, काट देते हैं और जिसके बाद बाज़ाब्ता तौर जंगलों में ही उन दरख्तान की चराई करते हैं और फिर कस्बत जात या देहातों में बेचते हैं या शहरों में सप्लाई करते हैं। अफसरान की छूट से जंगल के स्मगलर खुले आम जंगलात में घूमते हैं। लेकिन नाजरीन, ये बात हमारे लिए एक अहमियत की हामिल है, क्योंकि जंगलात जो है ये हमारा असासा है, हमारा कौमी सरमाया है और इसको तहफ़्फ़ुज़ करना, इसको बचाना हमारी इनफिरादी और इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है। क्योंकि ये जंगलात जो है, जिससे हमारी वादी की खूबसूरती, जिससे हमारी वादी का हुस्न जमाल नुमाया है, जब हम इन जंगलात का तहक़ीक़ करते हैं, जब हम इन जंगलात का सफाया करते हैं, तो इससे ये बात वाज़िया होती है कि हम अपनी खूबसूरती को ख़त्म करने पर तुले हुए हैं।
اور اس کے علاوہ یہ محکمہ جنگلات جو قائم ہے دہائیوں سے، اس جنگلات کو اس محکمہ کے افسران اور ملازمین پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ جنگلات کے تحفظ کو یقینی بنائے، اور عوام کو جہاں بھی لگے کہ اگر محکمہ کے افسران یا ملازمین ہی جنگل سمگلروں کی پشت پناہی کرتے ہیں، ان کا تعاون کرتے ہیں، ان کے ساتھ ملی بھگت کرتے ہیں، تو عوام پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ان کو روکنے کی کوشش کرے، وہ ان کے خلاف احتجاج درج کرے، وہ ان کی اس کارستانی کو، ان کی اس بے ایمانی کو، ان کی اس بدعنوانی کو میڈیا میں لانے کی کوشش کرے، تاکہ اور اس کے علاوہ کمال جرات کا مظاہرہ کر کے ان کو اس سمگلنگ سے روکنے کی کوشش کرے، تاکہ ہمارے جنگلات جو ہیں، جو ہمارا اثاثہ ہے، جو ہمارے آمدنی اور معیشت کا ذریعہ بھی ہے، اب یہ بات بھی واضح ہے کہ جنگلات کے افسران ان افراد کو پکڑتے ہیں جو گھوڑے پر ایندھن لا کر جلانے کی لکڑی لاتے ہیں، لیکن جو بڑے دلال، جو بڑے سمگلر، جو بڑے چور ہوتے ہیں، ان کے ساتھ وہ ملی بھگت کرتے ہیں۔ یہ ہم نہیں کہتے ہیں، بلکہ آئے روز ہمیں ایسی شکایات موصول ہوتی ہیں، تو اس لیے عوام کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ جنگلات کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے نظریں مرکوز کریں، اور محکمہ جنگلات کے افسران، محکمہ جنگلات کے حکام کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ وہ ان افسران ملازمین کے خلاف تادیبی کارروائی عمل میں لائے جو سمگلروں کی پشت پناہی میں ملوث پائے جائیں گے، کیونکہ ان کی ذمہ داری ہے، ان سے پوچھا جائے گا، وہ جواب دہ ہے کہ جنگلات کا اگر تہتیگ ہو جائے، جنگلات کا اگر صفایا ہو جائے تو وہ اس کے مجرم ہیں، تو اس لیے وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے ضروری ہے، یہ بات ضروری ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری، وہ اپنی فرض شناسی کا حق ادا کرے۔ ناظرین، عوام کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ جنگلات کو بچائیں، محکمہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ جنگلات کے تحفظ کو یقینی بنائیں، اور کسی بھی قسم اگر ہمارے جنگلات کا صفایا ہو جائے گا تو ہمارا ماحول بگڑ جاتا ہے، تو یہ خشک سالی، یہ تباہی، یہ خستہ حالی اسی وجہ سے ہو رہی ہے کیونکہ ہم اپنے جنگلات جو ہمارے ماحول کو بہتر بنانے میں مدد دیتا ہے، جو گلوبل وارمنگ سے ہمیں بچانے کے لیے ایک ذریعہ ہے، لیکن بدقسمتی کی وجہ سے اس کی طرف دھیان نہیں دیا جاتا ہے، اور ہم امید ظاہر کرتے ہیں کہ محکمہ جنگلات کے حکام اور افسران جو جس علاقے میں ذمہ دار ہیں وہ ان علاقوں میں نگرانی کریں، جنگلات کا تحفظ یقینی بنائیں، اور اسی طرح سے عوام پر بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ بھی اپنی ذمہ داریوں سے فرار ہونے کے بجائے جنگلات کی طرف اپنی توجہ دیں اور ان کو بچانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھیں۔ آج اسی کے ساتھ دیجیے اپنے میزبان ناظم نذیر کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔